नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज आपको एक ऐसा वजीफ़ा बताऊंगा, एक ऐसा अमल बताऊंगा, बल्कि एक ऐसे हिसार या एक ऐसे कड़े के मुतालिक बताऊंगा जो बहुत ज़बरदस्त है, बल्कि बेहतरीन है। अगर मैं ये कहूँ कि ये कायनात का ताकतवर तरीन हिसार है तो बिल्कुल दुरुस्त होगा। ये इतना ताकतवर तरीन हिसार है कि कायनात की कोई चीज़ ईज़ा पहुंचाने वाली, तकलीफ देने वाली आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकेगी, आपको तकलीफ नहीं पहुंचा सकेगी। खास तौर पर उन लोगों के लिए जो किसी भी तरह के, किसी भी किस्म के जादू जिन्नात का शिकार है, किसी तरह के असेबी असरात का शिकार है, या तरह तरह की बीमारियों में मुब्तला है, उनके लिए ये बड़ा ज़बरदस्त हिसार है। और उन लोगों के लिए जो बाज़ औक़ात शयातीन का एक ऐसा गिरोह, जिन्नात का एक ऐसा गिरोह जो तावीज़ात के ज़रिए, जादू के ज़रिए या अपनी शरारत से रात को सोते हुए इंसानों के जिस्मों को शल कर देते हैं, सुन कर देते हैं, ये उनके लिए भी बड़ा ही ज़बरदस्त हथियार है। ये हिसार हर तरह की बीमारी से आपकी हिफाजत करेगा। और ख़ास तौर पर अगर आप कहीं ऐसी जगह जा रहे हैं या आपको मजबूरन ऐसी जगह जाना पड़ गया है जो बहुत ज़्यादा वीरान है, जिसके मुतालिक आप जानते हैं कि यहाँ जिन्नात का बसेरा है, हवाई मखलूक का बसेरा है, ये जगह बहुत भारी है और आपको वहाँ जाना पड़ गया है, तो आप ये हिसार लगा कर जाएं। दुनिया की कोई चीज़, कोई नुकसान पहुँचाने वाली चीज़ आपको नुकसान नहीं पहुँचा सकेगी। आप अल्लाह की मुकम्मल हिफाजत में होंगे। ये एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का एक हिसार है। आप इसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। इसके पढ़ने के 3 तरीके हैं, मैं आपको बता देता हूँ तीनों तरीके। आपको जो आसान लगे आप उस तरीके को अपना लें, उसी तरह आप पढ़कर आप अपना हिसार कर लिया करें। नंबर 1, पहला तरीका ये है कि आप हर नमाज के बाद 3 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़नी है, अव्वल आखिर 3 मरतबा दरूद शरीफ के साथ। नंबर 2, इसका तरीका दूसरा ये है कि आप सुबह शाम 7 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़नी है, अव्वल आखिर 3 मरतबा, 5 मरतबा, 7 मरतबा, 9 मरतबा या 11 मरतबा, जितनी दफ़ा आप पढ़ सकते हैं दरूद शरीफ पढ़ेंगे। तीसरा तरीका इसका यह है कि आप 24 घंटों में 11 बार आपने आयतुल कुर्सी पढ़नी है और दरूद शरीफ अव्वल आखिर 3, 5, 7, 9, 11 दफ़ा, जितनी दफ़ा आप पढ़ना चाहे पढ़ सकते हैं। ये 3 तरीके हैं। आपने इनमें से कोई तरीका जो आपको आसान लगे आप उसको अपना सकते हैं, लेकिन बेहतर यह है कि सुबह शाम आप 7 मरतबा इसको पढ़ें। पढ़ने का तरीका गौर से सुन लें। अगर आप सुबह शाम 7 मरतबा पढ़ना चाहते हैं तो जब आप आयतुल कुर्सी शुरू करें अव्वल आखिर दरूद शरीफ के साथ, अगर आप 3 दफ़ा दरूद शरीफ पढ़ रहे हैं तो दरूद शरीफ पढ़ने के बाद जब आप आयतुल कुर्सी शुरू करेंगे तो जब आप आयतुल कुर्सी पढ़ते हुए इन अल्फाज पर पहुंचेंगे, वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, आपने इन अल्फाज को 3 मरतबा पढ़ना है। यानी वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम। ये आपकी 1 मरतबा आयतुल कुर्सी मुकम्मल हो गई। जब आप आयतुल कुर्सी मुकम्मल कर लेंगे तो आपने अपने सीने पर दम करना है और अपना हिसार ऐसे हिसार लगाना है। उसके बाद आप अपने हाथों पे दम करेंगे। इस तरह दम करके आपने पूरे जिस्म पर हाथ फेर लेना है, जहां तक आपके जिस्म पर हाथ पहुंच सकते। ये आपका 1 मरतबा मुकम्मल हो गया। आपने दूसरी मरतबा आयतुल कुर्सी शुरू करनी है। जब आप वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा पर पहुंचेंगे, इसी तरह 3 मरतबा पढ़कर आयतुल कुर्सी को मुकम्मल करेंगे और फिर आप अपने सीने पर फूंक मारेंगे और अपने इर्द गिर्द ऐसे हिसार लगाएंगे। हाथ पे दम करके अपने जिस्म पर हाथ फेर लेंगे जहां तक आपका हाथ पहुंचता है। ये तरीका आपने जो भी अपनाना है उसके साथ ये भी करना है। हर आयतुल कुर्सी 1 दफ़ा पढ़ने के बाद, मुकम्मल करने के बाद, जब आप 3 दफ़ा वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा पढ़ के मुकम्मल करेंगे, हर दफ़ा आप सीने पर फूंक मारेंगे, हाथों पे दम करेंगे, हिसार लगाएंगे और अपने जिस्म पर हाथ फेर देंगे। ये 1 दफ़ा मुकम्मल हुआ, 2 दफ़ा मुकम्मल हुआ, 3 दफ़ा मुकम्मल हुआ। जब आप 3 दफ़ा मुकम्मल कर लें
تو اول آخر جس طرح میں نے کہا درود شریف پڑھنا ہے، آپ نے پہلے بھی پڑھ لیا ہوگا، پھر آخر میں بھی آپ نے اگر 3 دفعہ پڑھا پہلے تو پھر 3 دفعہ آپ آخر میں بھی پڑھ لیں گے۔ پڑھ کے درود شریف پھر بھی آپ نے اپنا حصار لگانا ہے، پھونک مارنی ہے، ہاتھوں پہ پھونک مارنی ہے، پھر اپنے جسم پہ ہاتھ پھیر لینا ہے۔ یہ 3 دفعہ اگر آپ پڑھ رہے ہیں تو 7 دفعہ اگر آپ پڑھیں گے تو بھی اسی طرح آپ نے ہر آیت الکرسی کو مکمل کریں گے، یعنی 3 دفعہ ولا یعود حفظہما پڑھ کر آپ نے آیت الکرسی مکمل کرنی ہے۔ جیسے ہی آپ آیت الکرسی کو مکمل کریں گے، آپ نے اپنے سینے پر پھونک مارنی ہے اور اپنے ارد گرد اس طرح آپ نے اپنا حصار لگانا ہے، اپنے ہاتھوں پہ دم کرنا ہے، اپنے جسم پر پھیر لینا ہے۔ یہ طریقہ ہے، آپ نے اس پر عمل کرنا ہے، اور جیسے ہی آپ اگر 7 دفعہ پڑھ رہے ہیں، 7 دفعہ مکمل کر کے دم کر لیں گے، اور پھر جب آخر میں درود شریف پڑھیں گے 3 مرتبہ یا 5 مرتبہ یا 7 جتنی دفعہ پڑھنا چاہے، پڑھ لیا آپ نے درود شریف، تو پھر ایک مرتبہ آپ نے اس سے ہی حصار لگانا ہے، پھونک مارنی ہے، ہاتھوں پہ دم کرنا ہے اور جسم پر پھیر لینا ہے۔ یہ حصار لگانے کا طریقہ، یہ بہت ہی زبردست، یوں سمجھے کہ یہ ایٹمی ہتھیار ہے، شیاطین کے خلاف، جنات کے خلاف، دشمنوں کے خلاف، مخالفین، حاسدین، منافقین کے خلاف۔ آپ یہ اس کو زندگی کا حصہ بنائیں، آپ یہ حصار لگا لیں، انشاءاللہ آپ کو کوئی بھی چیز نقصان نہیں پہنچا سکے گی، کوئی جادوگر، کوئی جنات، کوئی شیاطین، کوئی دشمن، کوئی مخالف آپ پر حملہ نہیں کر سکے گا، آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا، آپ تک پہنچ ہی نہیں سکے گا۔ اگر کوئی حملہ کرے گا تو وہ بہت زیادہ پریشان ہو جائے گا، سوچنے پہ مجبور ہو جائے گا کہ پتہ نہیں میں اس نے کیا کیا ہوا ہے کہ میرا ہر بار ہر حملہ ناکام ہو رہا ہے، اس نے اپنے گرد پتہ نہیں کون سا حصار لگایا ہوا ہے، کیسا حصار لگایا ہوا ہے، کیا اس نے ڈھال بنا رکھی ہے جو میرا کوئی بھی وار اس پر کامیاب نہیں ہو رہا۔ تو آپ دوستو اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، یہ بڑا ہی زبردست اور طاقتور ترین حصار ہے۔ انشاءاللہ ساری زندگی آپ پر کوئی حملہ نہیں کر سکے گا، کوئی آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا، نہ کوئی جادوگر، نہ کوئی شیطان، جن، جو بھی ہے، مخالف ہے، دشمن ہے، آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ آپ بہتر ہے صبح شام اس حصار کو 7 مرتبہ پڑھ کر اپنا حصار لگا لیا کریں، سارا دن آپ پھر مزے سے رہیں، حفاظت میں رہیں۔ اگر یہ آپ حفاظت کا یہ حصار لگا لیں گے تو آپ اللہ تعالیٰ کی مکمل حفاظت میں آ جائیں گے انشاءاللہ۔ دنیا کی، کائنات کی کوئی چیز آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکے گی۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو اس کے مکمل فیوز و برکات عطا فرمائے، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو انشاءاللہ۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔